बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है। नवाज़ शरीफ पछता रहा है मगर क्यों, ये रोंगटे खड़े कर देने वाली स्टोरी है। मैं आपको बहुत ही मेरी एक्सक्लूसिव स्टोरी है। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा का एक और तहलका खेज बयान आया है। वो पिछले बयान से मुकर गए हैं और उन्होंने कहा है एक तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा का जिक्र किया है। ये कौन साहब हैं, इस पर भी बात करनी है। और इमरान खान ने IMF को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ख़त लिखा है, इस पर भी बात करनी है। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स जो मसाजिद में लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से बहुत ज़बरदस्त रिस्पांस है भाई। मैं वीडियोस शेयर कर रहा हूँ, यहाँ पर भी लगा रहा हूँ, इस वीडियो के आखिर पे भी लगाऊंगा। मसाजिद में वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं जिसमें नमाजी भी, रोज़ेदार भी पानी पिएँ, इस्तेमाल करें, वज़ू करें, और साथ ही वो कम्युनिटी के जो लोग हैं उस इलाके के, वो लोग भी उससे मुस्तफ़ीद हों। और ये इससे अच्छा और नेक काम हो नहीं सकता। हम आइंदा भी इंशाअल्लाह रमज़ान तक तो तकरीबन 25, 30 या 35 मसाजिद में हमने लगाना है। और बस जल्दी कीजिए क्योंकि रमज़ान में ना हमने फिर फूड पैकेज, ये जो सहर व अफ्तार पैकेज, यतीम बच्चों को कपड़े और जूते वो तकसीम करने हैं, और ये रमज़ान से पहले पहले हमने लगाने हैं इंशाअल्लाह। और ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। नवाज़ शरीफ पछता रहा है, ठीक है, क्यों, क्या वजह क्या है? मैं मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ। ये मेरी एक्सक्लूसिव स्टोरी है, मैंने बहुत ही अंदर के सोर्सेज से पता किया है। नवाज़ शरीफ पछता रहा है। नवाज़ शरीफ अपने एक फ़ैसले पर पछता रहा है, ठीक। ये फ़ैसला आज से तकरीबन कोई 1.25 साल, 1.5 साल पहले किया गया। नवंबर का महीना था 2022। नवाज़ शरीफ ने जो फ़ैसला किया, नवाज़ शरीफ को तकरीबन पार्टी के तमाम लोग, उन जो सरकर्दा लोग थे बशमूल अपने भाई, वो भी कोई अलग से सिफारिश करने गए थे, लेकिन नवाज़ शरीफ साहब नहीं माने। नवाज़ शरीफ साहब के साथ इस फैसले में सिर्फ उनकी बेटी या उनके वो लोग जो बिल्कुल उसी मज़ाहमती ग्रुप के लोग थे वो लोग शामिल थे। लेकिन ज़ाहिर है मज़ाहमती ग्रुप के लोगों ने तो नहीं करना था। इन 2 लोगों का बड़ा वज़न था, एक नवाज़ शरीफ का और एक उनकी बेटी का, मरियम नवाज़ साहबा का। वो इस फैसले में इस तरीके से मिन शामिल थे, वो यही चाहते थे। पूरी दुनिया की मुखालफत मोल ले ली, अपनी पार्टी की मुखालफत मोल ले ली, अपने इत्तेहादियों की मुखालफत मोल ले ली, कुछ भी हो, लेकिन यही करना है जो नवाज़ शरीफ साहब ने किया। और आज नवाज़ शरीफ साहब उस पर पछता रहे हैं कि उस फैसले के नतीजे में उनका ख्याल है, उनके पार्टी के कुछ बहुत ही करीबी ज़राए के बकौल कि जनाब नवाज़ शरीफ साहब बहुत ही परेशान हैं, बहुत ही पछता रहे हैं। उस फैसले के नतीजे में कोई कमज़ोर शख्सियत सामने आई या जो भी था, जिस तरीके से भी उस बहुत सारे वादे वईद, बहुत सारी प्लानिंग, बहुत कुछ बताया गया, तय किया गया। मियाँ साहब आप आ जाएं क्योंकि आपकी पाकिस्तान को ज़रूरत है। मियाँ साहब आप आ जाएं, अगर आप नहीं आना चाहते तो इसका मतलब कि आप पाकिस्तान को नहीं बचाना चाहते। इस वक्त आप ही वो उस स्टेचर के, उस कद के लीडर हैं कि जो पाकिस्तान को बचा सकते हैं। ये कहा गया जब मियाँ साहब लंदन में थे, जब मियाँ साहब के साथ लंदन में बहुत अहम मुलाकातें हो रही थीं। मियाँ साहब आ गए, उनके केसेस भी ख़त्म हो गए, लेकिन जो बाकी चीज़ें जो बहुत सारी जो कि तय थीं वो नहीं हुई। और साथ वो सीटें जो मियाँ साहब की अपनी सीटें थीं, कोई क़यामत भी आ जाए तो मियाँ साहब वो भी ना हारे हैं, लेकिन उसके बावजूद वो सीटें भी ऐसे दी गई जैसे भीख में दी गई हों। ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बहुत सारे मफाहमती लोगों को हरवा दिया गया, मज़ाहमती लोगों को, मफाहमतियों को जितवाया गया। और जिस तरीके मैं यहाँ पर मौलाना फजल रहमान साहब की
ایک بہت ہی مزے کی بات، انہوں نے مجھے، میں چند روز پہلے ان کے ساتھ ملاقات میں ایک چھوٹا سا انٹرویو بھی کیا تھا، انہوں نے کہا نقوی صاحب مجھے آپ یہ بتائیں، یوتھ کی بڑی بات ہو رہی ہے، تو یہ یوتھ کراچی میں کیوں نہیں جاگا؟ یہ یوتھ سندھ میں کیوں نہیں جاگا؟ بھائی وہ ایک جو کہا جاتا ہے نا کہ جی پی ٹی آئی کا آج بھی کلیم ہے کہ ہمیں پڑھے لکھے لوگ ووٹ کرتے ہیں، تو بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں کراچی میں، انہوں نے کیوں نہیں ووٹ کیا؟ یا پھر اگر انہوں نے ووٹ کیا تو پھر ان کی ووٹوں کو تبدیل کیا گیا، دو ہی باتیں ہیں نا، یا انہوں نے کیا نہیں یا ان کے ووٹوں کو تبدیل کیا۔ تو مولانا صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ یہ یوتھ کا یہاں پہ ہمیں ڈرایا گیا اور یہ بہت ساری باتیں کی گئیں، یہ یوتھ کراچی میں کیوں نہیں جاگا؟ انہوں نے وہاں کیوں نہیں ووٹ دیا؟ اور اگر دیا ووٹ اور ان کے ووٹ کو دبا کے دوسرے لوگوں کو سامنے لایا گیا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ تھرو آؤٹ ایک مینیپولیشن ہوئی ہے نا، پورے ملک میں ایک مینیپولیشن ہوئی ہے، تو اس وجہ سے تو وہ آپ دیکھیں۔ لیکن پھر میں کہتا ہوں کہ اگر میاں صاحب، میں نے وہاں بھی کہا تھا کہ اگر میاں صاحب پچھتا رہے ہیں تو پھر میں اب یہی کہوں گا کہ اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ اب بہت ساری چیزیں ہیں، اب ایک ایسے دو راہے پہ ان کو لا کے کھڑا کیا گیا کہ بھائی اب جو ہوگی آپ نے وفاق میں اس طرح سے سنبھالنا ہے، حکومت اس طرح سے کرنی ہے، پنجاب میں اس طرح سے کرنی ہے، اور اگر یہاں نہیں کرنی تو پھر پنجاب میں بھی آپ کو پتہ ہے پھر وہ مریم نواز صاحبہ نہیں بنے گی اور کوئی اور بن جائے گا، اور پھر اور بن جائے گا تو پھر آپ کو بہت سارے پتہ ہے پھر اور اس کے بعد کچھ اور بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہت ساری چیزیں بندے کو نا کسی ایک ایسے دورائے پہ آ کے یا چوراہے پہ آ کے کھڑا کر دیا جائے، اب اس کے پاس دو راہ میں سے اب جو ہے نا ایک ہی آپشن ہو یا دو آپشن ہو، آپ یہ بھی کر لیں اور یہ بھی آپ کر لیں، ایک ایسی سٹیج پہ لا کے کھڑا کیا جائے، ایک ایسی ناج پہ پہنچا دیا جائے کہ اس کے بعد اس کے آپشن ہی ختم ہو جائیں۔ تو خیر وہ بات یہ ہے کہ میں نے اس وجہ سے لکھا بھی صحیح کہ یہ پھر راولپنڈی کے جو سابق کمشنر لیاقت چٹھا صاحب، ان کا ایک بہت ہی تہلکہ خیز بیان آیا، بیان انہوں نے کمیٹی کے سامنے دیا ہے، وہ جو کمیٹی تحقیقاتی کمیٹی بنی تھی اس کے سامنے انہوں نے بیان دیا۔ وہ جو کل تک کہہ رہے تھے، یہ 17 فروری کو ابھی وہ جو کل تک کہہ رہے تھے نا سر کہ لیاقت چٹھا صاحب کہ جی میں تو خودکشی کرنے لگا تھا، میں تو اپنے ضمیر کے ہاتھوں مجبور ہو کے میں یہ پریس کانفرنس کر رہا ہوں، مجھے تو نیند ہی نہیں آ رہی، میرے اوپر تو پریشر تھا، میں نے ڈی آر اوز کو کہا، ہم نے 70 ہزار کی لیڈ سے ہارے ہوئے امیدواروں کو جتوایا ہے وغیرہ۔ وہ صاحب بالکل 180 ڈگری پر یو ٹرن لے گئے ہیں، اور یو ٹرن ایسا ویسا نہیں، انہوں نے الزامات کی بوچھاڑ کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے جناب میں فلاں جگہ رہا، میں 32 سال میں نے نوکری کی ہے، اب میں ریٹائر ہو رہا تھا مارچ میں، میں فلاں جگہ جو تحریک انصاف کی پچھلی حکومت تھی اس میں بھی میں فلاں جگہ پر، اس دوران میرے بہت سارے لوگوں کے ساتھ تعلقات بھی ڈیولپ ہو گئے، تحریک انصاف کے ایک ایسے سینئر رہنما جن کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات ڈیولپ ہو گئے، وہ جب 9 مئی کا واقعہ ہوا روپوش ہوئے تو میں تب بھی ان کے ساتھ، میں اس تحریک انصاف کے رہنما کے ساتھ تب بھی میں رابطے میں تھا، میں مدد کر رہا تھا، ان کو گائیڈ بھی کر رہا تھا وغیرہ وغیرہ۔ پتہ نہیں اور کون تھے، یہ تو کمشنر کہہ رہا ہے نا، پتہ نہیں اور کون تھے، کن کے ساتھ رابطے میں تھے، بیوروکریسی، بڑا گھر چھوٹا گھر کوئی بھی گھر، ٹھیک ہے نا، جو ادھر ادھر وہ رہنماؤں کے ساتھ رابطے میں تھے، اور جیسے ہی الیکشن قریب آیا تو ان کو کھلی چھوٹ مل گئی کہ جب آپ نکل آؤ بلوں سے، جو مرضی آئے کرتے رہو۔ بہرحال تو کہتے ہیں میں ان سے رابطے میں تھا، تو میں جب الیکشن ہوا تو پھر الیکشن کے فوری بعد 11 فروری کو غالباً انہوں نے لکھا، 8 فروری کو الیکشن ہوا، 11 فروری کو، تو کہتے ہیں کہ میں نے لاہور کا وزٹ کیا، میں اس رہنما سے ملا، تحریک انصاف کے رہنما سے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ کمشنر صاحب بات یہ ہے کہ ہماری حکومت آئے گی تو میں آپ کو ایک بڑا عہدہ لے کے دوں گا، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے، بس آپ ایک پریس کانفرنس کر دیں اور بھونچال پیدا کر دیں تاکہ ہماری جو دھاندلی والا وہ جو ہم نے پروپیگنڈا کیا ہوا ہے اس کو تقویت ملے۔ اور میں نے اسی پری پلانڈ، پہلے وہ کہتے ہیں میں نے یہ کہا کہ چلیں میں لکھ کے یہ سارے الزامات دے دیتا ہوں اور ساتھ میں استعفیٰ بھی دے دیتا ہوں،
तो उन्होंने कहा कि नहीं, लिख के नहीं, इससे ज़्यादा ना अच्छा इम्प्रेशन नहीं बनेगा, इससे एक चीज़ ड्रामाटाइज नहीं होगी, इससे ज़्यादा शोर होगा नहीं होगा, इससे इतनी बात नहीं बनेगी। आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है और बड़ी इमोशनल प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, बड़ा इमोशनल टच देना है। तो वो बाकायदा उन्होंने ये सारा, आपने देखा होगा बहुत सारों ने, जो चल रही है उनकी ये सारी की सारा बयान, कुछ 4-5 सफ़ात का बयान है। तो उन्होंने कहा कि फिर मैंने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और फिर मैंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर भी और मैं चीफ जस्टिस पर भी ये इल्ज़ामात लगा दिए और मैंने ब्यूरोक्रेसी को भी एम्बेरस किया और ये सारी चीज़ें। और आखिर पर वो कहते हैं, मैं बताता हूँ कि वो रहनुमा कौन हो सकते हैं, तहरीक इंसाफ के कौन हैं। आखिर पर बिल्कुल आखिरी पैरे में वो कहते हैं जनाब, इन द एंड, ये कमिश्नर साहब, जो साबिक कमिश्नर साहब, वो कहते हैं इन द एंड आई फील एक्सट्रीमली अशेम्ड एंड एम्बेरस्ड फॉर मेकिंग टोटली फॉल्स, कंकॉक्टेड, एंटी स्टेट एंड मैलिशियस स्टेटमेंट इन द प्रेस कॉन्फ्रेंस। अब मैं शर्मिंदा भी हूँ, मैं माजरत खा हूँ कि मैंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा वो बिल्कुल गलत था, बिल्कुल एंटी स्टेट, रियासत के मुखालिफ बयानिया था, वो एक बनावटी बयान था, मैलिशियस स्टेटमेंट था प्रेस कॉन्फ्रेंस में। दिस एक्टिविटी कॉज्ड एम्बेरसमेंट फॉर मी एज वेल एज फॉर द एंटायर ब्यूरोक्रेटिक फ्रेटर्निटी। ये मेरे लिए भी शर्म का मकाम, मुझे भी मैं भी एम्बेरस हुआ और जो ब्यूरोक्रेसी है मेरी, वो जो ब्यूरोक्रेटिक फ्रेटर्निटी है वो भी एम्बेरस हुए। आई अपोलोजाइज टू द एंटायर ब्यूरोक्रेटिक सर्कल्स ऑफ द कंट्री हुज रेपुटेशन हैज़ बीन सीरियसली डेंटेड बाई माई एक्शंस। मैं ब्यूरोक्रेसी से माफ़ी मांगता हूँ क्योंकि मेरे एक्शन की वजह से उनकी जो रेपुटेशन है उसको धचका लगा। आई टेक फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर माई एक्शंस एंड सरेंडर माई सेल्फ बिफोर द अथॉरिटीज़ फॉर एनी काइंड ऑफ लीगल एक्शन। मैं अपने आप को कानून के हवाले करता हूँ, मैं इस पर शर्मिंदा हूँ। ठीक है, मैं इतना कहूँगा कि अगर वो सच था तो फिर कायम रहते, और अगर वो झूठ था और ये सच है, ठीक है ना, मैं तो हैरान हूँ ऐसे लोगों पर जो चंद रोज़ पहले क्या कह रहे थे और अब वो क्या कह रहे हैं। अब उनकी वो बात सच थी या इनकी ये बात सच थी? ये किस तरह का इंसान है? इसने तो अपनी तजलील की, मुल्क की भी तजलील की, जग हसाई हुई, और किस किस की तजलील की, कैसे निकल गए पतली गली से जनाब बयान दे के। वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर इतना बड़ा इल्ज़ाम धर दिया, अब वो कहते हैं मैंने उन पे वो इल्ज़ाम भी गलत लगाया, सिर्फ इस वजह से कि पीटीआई के लोग उनको बदनाम करना चाह रहे थे। मैं हैरान हूँ, मैंने मुतअद्दिद बार कहा है कि भाई जितना कुछ भी कर लें, सवाल ही पैदा नहीं होता, उल्टे खड़े हो जाएं, जब तक इस इंतशार का, इस किस्म के फितनों का सियासी खात्मा नहीं किया जाता। इस तरह के फितनों की सियासी तौर पर तदफीन नहीं की जाती, इनके सियासी कदकाठ को ख़त्म नहीं किया जाता, इनकी सियासत का जनाजा नहीं निकाला जाता, इतने तक सवाल ही पैदा नहीं होता। देखें यही लोग, किसने कहा है जनाब अब फैसल जावेद साहब भी सामने आ गए, फलां पता नहीं कौन कौन सामने आ रहे हैं, सारे सामने आ गए। तो उनको किसने कहा कि सामने? अब वो अली अमीन जो वज़ीर आला का उम्मीदवार है, वो कहाँ से सामने आया? वो किधर? किसी ने कहा वो तुर्की है, किसी ने कहा अफगानिस्तान है, किसी ने कहा किधर है। अब पता चले वो कहाँ छुपा हुआ था। बहुत सारे लोग कह रहे हैं वो मुबैना तौर पर, मुझे तो बहुत सारे अथेंटिक सोर्सेज ने बताया कि वो कैंट में छुपा हुआ था। उसको बाकायदा 1-2 दिन पहले लाया गया, पूरा लॉन्च किया गया, जिस तरीके से फिर जलसों से खिताब करवाया गया। तो क्या स्टेट या रियासती इदारे इतने मजबूर हो गए हैं? अब एक आज अली ज़फ़र ने कहा कि जी मुलाकात करके वो आए हैं और वो जनाब वो बता रहे हैं कि इमरान खान IMF को ख़त लिख रहे हैं। आज वो ख़त वो लिख चुके होंगे, अब ज़ाहिर वो जा चुका होगा। इमरान खान IMF को ख़त लिख रहे हैं कि भाई इन्होंने धांधली की है, जब तक ये अपना मैंडेट हमें वापस नहीं करते आप इनको किस्त न रिलीज़ करें। आप
मतलब जैसे वो किस्त सिर्फ नून लीग वालों ने या पीपल्स पार्टी वालों ने खानी हो, जैसे वो सारे के सारे आटा वही खा जाएंगे, जैसे वो पीटीआई के तो लोग खाएंगे भी नहीं। एक तरफ से कहते हैं कि 90% मेजॉरिटी हमारी है, दूसरी तरफ आईएमएफ को ख़त लिखते हैं पाकिस्तान को पैसे नहीं देने। भाई मुझे आप एक बात बताएं कि एक बंदा है जो जेल में बैठकर ख़त लिख रहा है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लिख रहा है, वो रियासती इदारे क्या कर रहे हैं? तो एक बात है ना, एक इंसाफ की बात है ना कि रियासती इदारे क्या कर रहे हैं। कभी नवाज शरीफ भी जेल में थे, क्या वो भी कभी उन्होंने भी इस तरह के ख़त लिखे थे? कभी इस तरह का एंटी पाकिस्तान एंटी स्टेट प्रोपेगेंडा एजेंडा किया था? तो फिर वो लोग जो अब इस तरह के फितने को, मैं तो समझता हूँ कि फिर इनका मुकदमा वहीं पर मिलिट्री कोर्ट्स में चलाना चाहिए। बाकियों को भी तो बहुत सारे उनको आप लेके गए हैं और वहाँ पर न कोई मुलाकात है, न कोई किसी से मिलना जुलना है, न कुछ है, उनका मुकदमा चल रहा है मिलिट्री कोर्ट्स में। अब मिलिट्री कोर्ट्स की तो फेवर में तो सुप्रीम कोर्ट ने भी दे दिया है फैसला। तो फिर ऐसे फितने को भी मिलिट्री कोर्ट्स में इनका मुकदमा चलाएं, ताकि ये फितना जो हर रोज़ एक नया फड्डा पैदा करके बैठा है, वो बाहर है तो इसी फसाद की जड़ है, और वो अंदर बैठा है जेल में तो यही फसाद की जड़ है। दिन में 10-10 बंदे उनसे मुलाकात कर रहे हैं, वो एक बंदा अपना पैगाम लेके आ रहा है, दूसरा अपना लेके आ रहा है, एक इंतशार है, एक फितना है। तो इस फितने पर भी मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर मुकदमा चलाया जाए, ताकि ये भी उस तरीके से ये फितना, ये फसाद की जड़, और हर वक्त जो भी बंदा बाहर आ रहा है तो कोई ना कोई पुट्ठा ही पैगाम दे रहा है। अब आज अलीमा खान साहब आई हैं और उनसे रिपोर्टर ने सिर्फ यही सवाल किया है कि जी वो जो है ना, आप तो कहते थे कि अमेरिका हमारे खिलाफ साजिश, तो अब अमेरिका से आप मदद तलब कर रहे हैं। वो जनाब पड़ गई उन पर, ऐसे पड़ गई, बला की तरह पड़ गई हैं, आप यकीन करें। इस तरीके से उसका हशर किया। वो कल के छोरे, तू जो है ना, तू पहले तमीज़ सीख, तुझे हर बंदा आ जाता है कैमरा पकड़ के साफ़ी। उन्होंने कहा जी मैंने आपसे सवाल पूछा है, लेकिन उन्होंने उनका वो इस तरीके से उनको नोच लिया है, उनका चेहरा नोच लिया है। ये इनको तमीज़ है, ये इनका ख़ानदानी वक़ार है, ये तरीक़ाकार है। जो बंदा बैठ, भाई अगर वो नहीं संभलता रियासत से, वो अगर रियासती इदारों से नहीं संभलता, तो फिर छोड़ दीजिए, फिर उसको वज़ीर आज़म बनाइए, बाहर निकालिए, वज़ीर आज़म बनाइए, मुल्क उसके हवाले कीजिए, फिर सारे तमाशा देखिए। और मैं तो कहता हूँ कि यूं करके शूट करके जाएं और फिर कौम की चीखें देखिए, सुनिए। फिर इसमें ऐसी कौन सी बात है? फिर उसमें ना आप वहाँ उधर को करते हैं ना इधर, और इस तरीके से तमाशबीनी के लिए इन लोगों को छोड़ा हुआ है, अदम इस्तेकाम के लिए छोड़ा हुआ है। आज और तो और यकीन कीजिए, कल एक फैसला 2-4 रोज़ पहले आया, इस तरह का तमाशा बनाया, हालांकि उस फैसले में कुछ भी नहीं है, हर किसी ने पढ़ लिया वो फैसला, लेकिन ये तहरीक इंसाफ वालों ने इस तरीके से तमाशा बनाया है कि सुप्रीम कोर्ट को आज प्रेस रिलीज जारी करना पड़ी। ये सितम ज़रीफ़ी है, ये मजबूरी है, ये रियासती इदारों की बेबसी है। अगर इन्होंने रियासती इदारों को इस तरह से बैक फुट पे डाल दिया है, तो फिर तो इन्ना लीला पढ़ लीजिए, फिर तो कुछ नहीं हो सकता। अब आज मैं देख रहा था कि 2 यूट्यूबर्स को, सहाफ़ियों को, एक असदूर साहब और एक इमरान रियाज साहब, उनको FIA ने को नोटिस दिया है कि जी आपने इदारों के ख़िलाफ़ या चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ या इस तरीके से बातें की, तो आप पेश हो। अब क्या होगा? कल ये दोनों हजरात चले जाएंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो इनके जो तलबी के नोटिस हैं वो मुअत्तल कर देगी, और फिर ये बैठ के नंगी गालियां देंगे दूसरे दिन चीफ जस्टिस को। और फिर उसके बाद ये होगा कि फिर इनको कोई नोटिस करेगा, फिर ये जाएंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, फिर वो तलबी के नोटिस वो जो है, भाई अगर किसी को भी बंदे को अगर अपनी ज़बान पे एतमाद नहीं है, एतबार नहीं है, अगर किसी भी बंदे को इस तरह की वो नहीं, कोई मसला, कोई ऐसी बात है, तो फिर आप हिम्मत करें, आप कोर्ट में ना जाएं, आप फिर फेस करें कानून को, आप फिर FIA में जाइए। कैसे किसी और मुल्क में भी ऐसा होता है कि आप बैठ के जिस तरीके से इल्ज़ामात बग़ैर किसी सबूत के लगाएं, और फिर जब आपको कोई कानूनी और आइनी किसी इदारे का नोटिस आए, फिर आप अदालत चले जाएं, अदालतें आपकी सहूलत कारी करें। ये पाकिस्तान में हो रहा है, और फिर वही सर्कल चलता रहे, और फिर वही बैठ के गालियां देते रहें।
یہ کون کہہ رہا ہے کہ یہ استحکام آئے گا؟ یہ استحکام تو دور کی بات ہے، میں تو اور انتشار دیکھ رہا ہوں، میں تو اور فساد دیکھ رہا ہوں، میں تو اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، میں تو خداوند کریم کو اپنا خصوصی کرم کرے، ادروائز میں تو اور بھونچال آتا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ اگر ایسی سچویشن اور ایسی صورتحال رہے گی، یہ سوشل میڈیا کہیں ادھر ادھر نہیں ہے ملکوں میں، ہم سے بہت ایڈوانسڈ فارم میں ہے، امریکہ میں، کینیڈا میں، یو کے میں، ادھر تو نہیں ہوتا ایسا، ادھر تو اس طرح سے اس کا استعمال نہیں ہوتا۔ خود انڈیا میں دیکھ لیں، وہ ہم سے سوشل میڈیا میں، آئی ٹی میں بہت آگے ہیں، لیکن وہاں تو اس طرح کی قیامت نہیں مچی، وہاں تو اس طرح کی صورتحال نہیں آئی۔ آج ایک ڈاکٹر صاحب ہیں، ڈاکٹر ہشام صاحب، وہ پہلے پی ٹی آئی میں تھے، تو خیر عمران خان کے ڈنگے ہوئے ہیں، وہ مجھے بڑا اچھی طرح سے پتہ ہے۔ اور پھر انہوں نے ایک ٹویٹ کی کہ جی اب آج کل حالات ایسے ہیں کہ ان حالات کے بعد اب ریاست پر فرض بن گیا، اس طرح سے ان کے الفاظ تھے کوئی، کہ سوشل میڈیا کو بند کر دیں۔ اب یہ وہ ایسے لوگ ہیں، میں نے تو پھر ان کو جواب دیا، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ تو ارب پتی لوگ ہیں، آپ کو شاید اس چیز کا پتہ ہی نہ چلے کہ بند بھی ہو جائے تو سوشل میڈیا تو کیا ہوتا ہے، آپ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے آپ لوگوں کے لیے۔ تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں، مڈل کلاس لوگ ہیں، جو اسی سوشل میڈیا سے کما رہے ہیں، جو روزگار کا ذریعہ ہے، جن کے بچے پال رہے ہیں، جن کے بوڑھے والدین کی دوائیاں آ رہی ہیں، جن کو بہت سارے، اگر یہ سوشل میڈیا بند ہو گیا، لاکھوں نہیں کروڑوں کی تعداد میں بے روزگار ہو جائیں گے، اور پھر تو اس ملک میں قیامت آ جانی ہے۔ تعلیم بند ہو جائے گی، آپ کی یونیورسٹیز بند ہو جائیں گی، آپ کی صحت ہاسپٹلز بند ہو جائیں گے، آپ کے ریسرچ سینٹرز بند ہو جائیں گے۔ یہ آپ اندازہ کیجئے کہ ریاست کچھ چند لوگوں کو یا چند سو یا چند ہزار لوگوں کو کنٹرول نہیں کر سکے، اور آپ کہیں کہ جی سوشل میڈیا بند کر دو۔ یہ ایسے ہی ہے کہ کوئی بندہ آرگومنٹ کرے کہ جی روڈ پر ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں، لہٰذا کل سے گاڑیاں بند کر دو۔ بھائی اس کو قانون بناؤ، اصول بناؤ، ٹریفک کو ریگولیٹ کرو، سڑکوں کا نظام ٹھیک کرو، وہ ساری چیزیں۔ اس کا حل یہ ہے لائسنس دیکھو لوگوں کے کہ وہ جو ڈرائیو کر رہا ہے اس کے پاس لائسنس بھی ہے یا نہیں ہے، عمر دیکھو ان کی کہ ان کی ڈرائیونگ کی عمر ہے یا نہیں ہے، یا آپ گاڑیاں بند کر دو۔ اب اس طرح کی میں ہزاروں مثالیں، سینکڑوں مثالیں، درجنوں مثالیں دے سکتا ہوں۔ تو بات یہ ہے کہ یہ جب تک ایک چیز کو صحیح طریقے سے ریاستی ادارے پوری اپنی ذمہ داری کے ساتھ، اب اگر کوئی کہے کہ جناب ایک فیصلہ آئے اور ملک ریاض 190 ملین کا بھڑاس نکالے، یا یہ وہی بات ہے، ایک بھائی ہمارے ہیں وہ لکھ رہے تھے اور بالکل ٹھیک لکھا کہ بھائی اگر آپ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف اگر آپ کو الیکشن کروانے کی خنک نکالنی ہے تو وہ نکالیں، لیکن آپ اس طرح کا پروپیگنڈا نہ کریں کہ نفرت پھیلائیں، مذہبی منافرت پھیلائیں، اس طرح کا نہ کریں، یہ بہت غلط جگہوں پہ جائے گی۔ اور وہ 190 ملین کا انہوں نے بھڑاس نکالی ملک ریاض نے، اور انہوں نے پتہ نہیں کس کس کو پیسے ٹکرائے، کس کس طریقے سے ان کے خلاف کہ جی آپ نے چیف جسٹس کو جس طریقے سے بدنام کرنا ہے، اور آپ اس فیصلے کو پڑھ لیں، آپ یقین کریں، آپ گواہی دیں گے اس میں کچھ بھی ایسا نہیں ہے جو جس طریقے کا پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ اب میں تو حیران ہوں کہ اس ملک نے اگر ایسے ہی چلنا ہے تو پھر تو وہ دائرے میں ہی چلے گا، پھر وہ سرکل میں ہی چلتا رہے گا، پھر ترقی نہیں ہوگی، پھر سوال ہی پیدا۔ پھر اسی طریقے سے نواز شریف صاحب ہوں گے تو اپنے فیصلوں پہ پچھتائیں گے، کوئی اور ہوگا تو تب بھی پچھتائیں گے۔ ایک میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ بھی کیا، ہمارے دوست ہیں فخر دورانی صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اس مفرور رہنما جس کا سابق کمشنر لیاقت چٹھا نے ذکر کیا ہے اپنے بیان میں، بظاہر 4 نام ذہن میں آتے ہیں۔ ایک زرتاج گل، کیونکہ بطور کمشنر ڈی جی خان چٹھا نے وہاں کام کیا۔ دوسرا نام جو پنجاب سے مفرور ہے وہ میاں اسلم اقبال ہے، پنجاب پی ٹی آئی میں وہ متحرک ہیں۔ تیسرا نام مونس الہی کا ذہن میں آتا ہے، کیونکہ چٹھا نے چودھری پرویز الہی کے ساتھ بھی کام کیا۔ جبکہ چوتھا نام حماد اظہر کا ہے، وہ بھی مفرور ہے۔ ان میں سے کوئی چٹھا کے ساتھ شامل ہو سکتا ہے اس سازش میں، اس کی سٹیٹمنٹ کے مطابق۔ میرا خیال ہے مونس الہی تو شاید باہر ہی ہیں اور کافی عرصے کے باہر ہیں،
ان کے بارے میں تو آئی تھنک کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں لاہور گیا اور میری ڈائریکٹ ملاقات ہوئی ان سے، تو پھر یہ جو باقی 3 ہیں یہ ہو سکتے ہیں جو مفرور ہیں، جو منہ سلائی ہے وہ باہر بیٹھے ہیں، تو وہ شاید کیونکہ اگر وہ کہتے ہیں کہ میری کی فون پہ بات ہوئی ہے یا واٹس ایپ پہ بات ہوئی ہے یا اس طرح سے رابطہ ہوا ہے سوشل میڈیا پر، تو وہ ایک الگ سی بات ہوتی، تو دیکھیں کہ کون ہے، یہ آ جائے گا نام سامنے یہ کون ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس بندے نے مجھے یہ بھی کہا کہ ہمیں اپنی سینئر لیڈرشپ نے انسٹرکشنز دی ہیں۔ تو بھائی پھر یہ چھوٹے چھوٹوں کو نکالو ملٹری کورٹس کے چکروں سے، جب بڑے مگرمچھ کو نہیں پکڑنا اور ان کا مقدمہ وہاں نہیں چلانا، اور وہ روز ہی کسی نہ کسی کے پیغام کے ذریعے انتشار پھیلا رہا ہے۔ وہ اتنی بدماشی پر اتر آیا ہے کہ جیل کے اندر بھی بیٹھ کے IMF کو خط لکھ رہا ہے پاکستان کو پیسے نہ دینا۔ اس سے اگر مجھ جیسا کوئی مڈل کلاس، کوئی بندہ دوسرا، کوئی غریب، کوئی امیر بھی، کوئی کسی قسم، کوئی اور سیاستدان بھی، اچھا چلے میں کہتا ہوں اگر یہی کام بالفرض نواز شریف نے کیا ہوتا، آپ یقین کریں ریاستی ادارے اب تک اسے کچا کچا چبا جاتے۔ امید آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، لیکن آپ یہ ویڈیو ساتھ ضرور دیکھیے گا۔ یہ وہ مسجد میں جو ہم پانی کے جو واٹر پروجیکٹس لگا رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ صاف پانی محفوظ زندگی واٹر پروجیکٹ کا سلسلہ جاری ہے۔ مساجد میں واٹر پروجیکٹ لگائے جا رہے ہیں۔ آج کا پروجیکٹ محترمہ فرق سلطانہ اور جناب محمد اقبال صاحب نے ڈونیٹ کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اس عطیہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ تو یہ ظفر نقوی صاحب ہمارے آئے ہیں، وعدہ کیا تھا ادھر ایک پمپ لگانے کا۔ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تمام ڈونرز اور ZN نیوز کے تمام ویورز کو السلام علیکم۔ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا واٹر پروجیکٹ صاف پانی محفوظ زندگی پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی ڈونرز کے تعاون سے جاری و ساری ہے۔ اب پانی زندگی کی ایک ایسی اساس ہے جس کے بغیر زندگی کا تصور ناممکن ہے۔ ایسے علاقے جن میں پانی جیسی نعمت عظمیٰ موجود نہیں ہے، ایسے تمام علاقوں میں مساجد میں واٹر پروجیکٹ لگائے جا رہے ہیں، جس سے مساجد میں طالب علموں اور نمازیوں کے ساتھ ساتھ اہلیان علاقہ بھی مستفید ہوتے رہیں گے۔ آج کا پروجیکٹ محترمہ فرق سلطانہ اور محترم محمد اقبال صاحب نے ڈونیٹ کیا۔ دعا گو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے عطیہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں اور ان کی فیملی پر اپنی رحمتیں نازل فرمائیں۔ ناظرین، واٹر پروجیکٹ لگانا انتہائی ہارڈ ورک ہے، جو کہ رمضان میں روزے کے ساتھ انتہائی مشکل کام ہے۔ اس لیے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن رمضان مبارک سے پہلے یہ پروجیکٹ مکمل کرنا چاہتی ہے۔ اس امر کے لیے آپ احباب کے تعاون کی اشد ضرورت ہے۔ اللہ صاحب کا حامی و ناصر ہو۔ یا اللہ، جو ان بھائیوں نے فرق سلطانہ محمد اقبال نے جو ہمیں یہ ڈونیٹ کیا یہ کام، اللہ تعالیٰ ان کی دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کو دنیا و آخرت میں ان کی مرادی پوری فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا فرمائے۔ ادھر ہمارے مسجد میں پانی کا بڑا مسئلہ تھا، ہمارے بچوں کے لیے وضو کے لیے، غسل کے لیے، صفائی کے لیے پانی کا بڑا مسئلہ ہوتا تھا۔ ادھر ہمارے پاس کوئی ٹیم نہیں آتی ہے فاؤنڈیشن وغیرہ کی، تو یہ ظفر نقوی صاحب ہمارے آئے ہیں، وعدہ کیا تھا ادھر ایک پمپ لگانے کا، وہ ہینڈ پمپ وہ لگا رہے ہیں۔ ماشاء اللہ، ہم ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے پانی کا بہت زیادہ مسئلہ تھا۔ اب اللہ کا شکر ہے ہمارا مسئلہ بھی حل ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ ان کی جائز مراد پوری کرے۔ اللہ ان کو مزید ترقی اور برکت عطا فرمائے۔ یہ ماہ رمضان آ رہا ہے، ہم جو ہے نا وضو کریں گے اور